सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया में हूँ अलीना इलियास और लाहौर स्टूडियो से मेरे साथ मौजूद है समी इब्राहिम साहब। इसके साथ साथ वज़ीराबाद से हमारे साथ मौजूद हैं ताबिश भट्ट साहब जो कि हमारे नुमाइंदे हैं बोर्ड के। इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद होंगे शाह खान साहब जो कि माहिर कानून हैं और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं शहबाज साहब। 2 से 3 इशूज़ हैं जो आज इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला जो इशू है वो नैब ऑर्डिनेंस के हवाले से है जो कि तीसरी दफ़ा जारी किया गया है। आखिर इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हो सकते हैं? अपोजिशन का ये कहना है क्योंकि अब इस दफ़ा जो बारी है वो हुकूमत और हुकूमती अरकान की है, इस वजह से नैब ऑर्डिनेंस तीसरी दफ़ा आया है जो काफ़ी चीज़ों को मशकूक बनाता है। इसके साथ साथ हम जो डिस्कस करेंगे अगली स्टोरी वो ये होगी कि हुकूमती जो कोर कमेटी है उसका इजलास हुआ है। इजलास का एजेंडा जो था वो बल्दियाती जो आपके इंतखाबात होने हैं उस हवाले से था, बाकी भी चीज़ें शामिल थी इस एजेंडे में, लेकिन आखिर कोर कमेटी में और भी बहुत सी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस हुई होंगी, उसको भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। और इसके अलावा जो मजहबी जमात है जिसके साथ हुकूमत का एग्रीमेंट हुआ है इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है उस हवाले से भी जानेंगे। जी समी साहब, सबसे पहले तो आपको पता है कि कल हुकूमत का एग्रीमेंट हुआ है मजहबी जमात के साथ, आपको क्या लगता है ये एग्रीमेंट जो है आपको लगता है कि ये रहेगा? क्योंकि यहाँ पर बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि मुश्किल है कि ये एग्रीमेंट कायम रहे। अलीना, एक नेक नियति से एग्रीमेंट किया गया है और इसके गारंटर भी हैं। मुझे इस हवाले से कोई इबाम नहीं है कि ये जो एग्रीमेंट है ये पाए तकमील तक जाएगा। और मैं यहाँ पर लाहौर में हूँ, आज उस हवाले से जो स्टीयरिंग कमेटी है उसका भी इजलास हुआ है यहाँ पे, और उसमें अली मोहम्मद खान ने जो वफाकी वज़ीर हैं उन्होंने उसकी सदारत की है। राजा बशारत भी थे उसमें, होम सेक्रेटरी पंजाब के भी थे, तो और भी दूसरे लोग भी थे वो उसमें शरीक थे। और मुआहदे के तहत जो 4th शेड्यूल में जो लोग हैं मजहबी जमात के और इसके अलावा जो नज़रबंदी के जो मामलात हैं और जितने भी गिरफ़्तार लोग हैं उनका वो किस जुर्म में गिरफ़्तार हैं, क्यों गिरफ़्तार हैं, कानूनी आगे मामला क्या होगा, उस पर बड़ी एक बातचीत भी हुई है, बहस भी हुई है। और उसमें जो लब्बैक की मजलिस शूरा के जो 2 अरकान हैं उन्होंने भी उसमें शिरकत की। तो चीज़ें अपने मंतकी अंजाम की तरफ जा रही हैं। वज़ीराबाद में भी जो मुज़ाहिरीन थे उन्होंने सड़क को खोल दिया है और वो जो 7 वहाँ पर पार्क्स हैं उनमें वो शिफ्ट हो गए हैं, क्योंकि जब तक 50% जो एग्रीमेंट है उस पर अमल दरामद नहीं होता उस वक्त तक वो वहीं पर मौजूद रहेंगे। लेकिन सड़कें खोल दी गई हैं। ताबिश भट्ट हमारे नुमाइंदे जो पिछले 3-4 दिनों से 5 दिनों से साथ ही हैं इस डेमोस्ट्रेशन के और पूरा उन्होंने इसको कवर किया है, वो हमारे साथ हैं। ताबिश, अस्सलाम वालेकुम, आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं? जी सर, आवाज़ आ रही है। अच्छा ताबिश, मुझे ये बताइए कि आप इस वक्त कहाँ हैं और ये जो खबरें हैं कि जो एहतजाज करने वाले थे अब उन्होंने सड़कों को खोल दिया है और वो पार्क्स में चले गए हैं, क्या आप देख रहे हैं? कुछ हमें बयान फरमाएंगे, वहाँ पर आपने क्या देखा, किस तरह से वो सूरत हाल है? देखिए बिल्कुल सभी सब 11 रोज़ पहले जो यतीम खाने से ये जो लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ जाना था, इस वक्त 2 रोज़ पहले जो है अल्लाह वाला चौक में ये लोग यहाँ पर मौजूद थे। और 2 रोज़ के बाद भी जो गुज़िश्ता रोज़ जो है मुफ्ती मुनीबुर रहमान की ज़ेर सदारत जो है एक इनका इजलास हुआ, हुकूमत के साथ एक मुआहदा तय पाया गया कि 8 से 10 दिन के दरमियान जो है अल्लामा साहब रिजवी 4th शेड्यूल में डाले हुए लोगों को बाहर निकाल जाएगा और इसके साथ जितने भी कारकुन हैं और रहनुमा हैं जो गिरफ्तार हैं उनको अदालती थ्रू जो है उनको बाहर निकाला जाएगा। अब जितने भी लोग हैं यहाँ पर मजहबी जमात के जो कारकुन हैं, अल्लाह वाला चौक के बिल्कुल साथ एक पार्क है, चट्ठा पार्क से कहा जाता है, वहाँ पर सब लोग यहाँ पर मौजूद हैं और उनका सबका एक ही मुतालबा है कि जब तक खादम जो है हुसैन रिजवी साहब नहीं बाहर आते तब तक ये लोग जो है यहीं पर रहेंगे, क्योंकि 7 रिजवी साहब इस वक्त जो है अंदर है और उनका ये कहना है 7 रिजवी साहब को जब तक छोड़ा नहीं जाएगा लोग यहाँ पर हैं। लोग ये फुल चार्ज हैं और लब्बैक या रसूलल्लाह की सदाएं यहाँ पर बुलंद की जाती हैं और इसके साथ साथ नमाज 5 वक्त पढ़ी जाती है और बड़े पुरअमन लोग हैं एक साइड पे जो है बैठे हुए हैं। और वज़ीराबाद की जो ज़िंदगी है, मामूलात ज़िंदगी वो जो बिल्कुल नॉर्मल है। यहाँ से कुछ फरलांग के फासले पर जो है अड्डा मौजूद है जहाँ पर दूसरे शहरों में लोग जाते हैं, तो लोग अब आ रहे हैं, गुजरांवाला जा रहे हैं, लाहौर जा रहे हैं
तो वज़ीराबाद में तमाम जो ज़िंदगी मामूल के मुताबिक चल रही है। और ये लोग जो है अल्लाह वाला चौक के बिल्कुल साथ एक पार्क है, वहाँ पर जो है साइड में बैठे हैं और महफिल का इनेकाद किया जा रहा है, नात पढ़ी जा रही है। और अभी भी आप सुन रहे होंगे यहाँ पर जो महफिल शुरू हो गया है और इनका यही कहना है कि 7 से 10 रोज़ का टाइम है, उसके दौरान जो है तमाम मामला जो मुआहिदा किया गया है वो फुलफिल होगा, तब ही ये लोग यहाँ पर आएंगे। क्योंकि इनका ये कहना है, ज़राए का भी ये कहना है कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी जब तक इस धरने में आएंगे नहीं तब तक ये लोग यहाँ पर बैठे रहेंगे। और हुकूमत की जानिब से यकीन दहानी कराई गई है कि 7 से 10 रोज़ में ये टाइम लग सकता है। अली मोहम्मद खान की ज़ेर सदारत जो है आज जो है लाहौर में दूसरा इजलास हुआ और उसमें ये देखा गया ठीक है वो पंजाब ताबिश वो लाहौर की जो कमेटी है, मैं क्योंकि लाहौर में मौजूद हूँ, मेरे पास उसकी सारी इत्तलात हैं, वो हम नाज़रीन के साथ शेयर भी कर रहे हैं। मुझे ये बताइए कि क्या मुजाहिरीन के इर्द गिर्द पुलिस भी है वहाँ पर? और दूसरी बात ये है कि अभी भी इनकी तादाद जो है वो हज़ारों में होगी, तो खाने पीने का बंदोबस्त, खाना कहाँ से आ रहा है इनका? खुद पका रहे हैं या शहरी इनको दे रहे हैं? देखिए बिल्कुल सर, 2 रोज़ कबल जो है यहाँ पर रेंजर्स के एहलकार मौजूद नहीं थे, लेकिन आज जो है वज़ीराबाद के तमाम अतराफ में जो रेंजर्स ने जो यहाँ पर अपनी चेक पोस्ट बना ली है और यहाँ पर नाके लगाने शुरू कर दिए। लेकिन इसके अतराफ में, पार्क के अतराफ में कहीं भी पुलिस नहीं है, रेंजर्स नहीं है, लेकिन कुछ फरलांग के फासले पर रेंजर्स का जो है वहाँ पर सख्त पहरा लगा दिया गया है। गुज़िश्ता रोज़ वो पहरा वहाँ पर मौजूद नहीं था। और जहाँ तक खाने की बात है तो वज़ीराबाद के जितने भी लोग हैं वो इन लोगों को, शहरियों को जो है इनको खाना मुहैया कर रहे हैं। वक्तन जो है लोग यहाँ पर चने बांटने के लिए आ रहे हैं, कोई फ्रूट्स लेकर आ रहा है, कोई खाना वगैरह यहाँ पर लेकर आ रहा है। और इनका अपना भी एक इंतज़ाम यहाँ पर प्रॉपर इंतज़ाम इन्होंने रखा हुआ है। लेकिन अभी तक जो वो जितने भी कंटेनर है खाने के, इनके भरे पड़े हैं और वज़ीराबाद के शहरी जो हैं इनको जो है खाना भी खिला रहे हैं, उनकी जो है खातिर मदद कर रहे हैं। और अभी भी जो है देखना होगा कि पुलिस एहलकार साइड पे इनके नहीं है, रेंजर्स के एहलकार कुछ फरलांग के फासले पर आज जो है तैनात कर दिए गए हैं। ठीक हो गया, लेकिन आपको यहाँ पर कोई ऐसा माहौल तो नज़र नहीं आता, कोई कशीदगी नहीं है, कोई खिंचाव नहीं है? ज़ाहिर है जो सिक्योरिटी के लोग हैं वो अपनी जिम्मेदारियाँ निभा रहे हैं और ये लोग पार्क में हैं, आपस में किसी तरह का भी ना कोई खिंचाव है ना कोई अब कशीदगी है, ऐसा कोई चीज़ आपको नज़र तो नहीं आ रही? नहीं सर, ऐसी कशीदगी का कोई भी यहाँ पर मंजर देखने में नजर नहीं आया। सिक्योरिटी के एहलकार इनके अपने ही रजाकाराना तौर पे जो है, जिसको खादम सिक्योरिटी का नाम दिया गया है, ये खुद जो है वॉलंटियर जो है सिक्योरिटी कर रहे हैं। अंदर दाखिल होते वक्त जो है तलाशी लेने के बाद जो अंदर दाखिल होने दिया जाता है, पुलिस एहलकार यहाँ पर मौजूद नहीं है और ये लोग पुरअमन जो है एक साइड पर बैठे हैं, लब्बैक या रसूलुल्लाह के नाम। ठीक हो गया, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया ताबिश भट्ट, बहुत शुक्रिया। ताबिश भट्ट बता रहे थे कि लॉ इन्फोर्समेंट वहाँ पर मौजूद है कुछ फासले पर, लेकिन पार्क के अंदर जो सिक्योरिटी है वो जो मजहबी जमात है उनके अपने कारकुनों की है, आने वाले लोगों की तलाशी ली जाती है और वहाँ पर किसी तरह की भी कोई कशीदगी नहीं है। ताहम ये लोग उस वक्त तक बैठेंगे जब तक जो इनके कायद हैं अल्लामा साद रिजवी, जिनको बताया जाता है कि इससे पहले वो इस्लामाबाद में थे जहाँ उन्होंने मुज़ाकरात किए उस कमेटी से, जिसमें शाह महमूद कुरैशी, जिसमें असद कैसर साहब स्पीकर कौमी असम्बली और अली मोहम्मद साहब जो वफाकी वज़ीर हैं और मुफ्ती मुनीबुर रहमान भी उनमें शामिल थे बतौर गारंटर, और भी बहुत सारे लोग। और अब उनको इस्लामाबाद से कल कोट लखपत जेल उन्हें दोबारा मुंतकिल कर दिया गया था। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है उसके मुताबिक लोग वहाँ पर पार्क्स में हैं और जब तक साद रिजवी साहब वहाँ पर नहीं जाते, वहाँ पर मौजूद वर्कर्स का ये कहना है कि वो उस वक्त तक उनका इंतज़ार करेंगे। मैंने आपको पहले भी बताया कि यहाँ पे आज स्टीयरिंग कमेटी का इजलास था, उसकी तफसीलात और उसमें तय किया गया है। एक यहाँ पर तवक्को ये की जा रही है कि क्योंकि 3 तारीख को लाहौर हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच में, जिसकी सरबराही लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब अमीर भट्टी साहब कर रहे हैं, वो जो अल्लामा साद रिजवी की नज़रबंदी की जो दरख्वास्त है उसकी समाअत करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट को ये वापस किया है केस। ये उनके साद रिजवी साहब के चचा की गालबन या उनके मामू की दरख्वास्त है जिस पर ये होगा। और तवक्को ये की जा रही है कि पंजाब गवर्नमेंट जो मौक़िफ़ इख्तियार करेगी उसमें यह बताया जाएगा अदालत को कि अब एक एग्रीमेंट हो गया और इसलिए वो जो चार्जेस थे या वो जो नज़रबंदी की
جو درخواست تھی پنجاب حکومت کی وہ اس کو وڈرا کر رہی ہے. یہ توقع کی جا رہی ہے کیونکہ ایگریمنٹ ہوا ہے. اب اس دن پنجاب گورنمنٹ کیا کرتی ہے یہ 3 تاریخ کو ہی پتہ چلے گا. لیکن جو 4 شیڈول میں لوگ ہیں اور جو مختلف الزامات کے تحت جن کے FIRs ہیں ان کا جائزہ لیا گیا کمیٹی میں آج, اور اب لسٹیں بن رہی ہیں کہ کن لوگوں کو فی الفور رہا کیا جا سکتا ہے اور جو اس وقت عدالتی کارروائی میں ہیں ان کو کس طریقے سے ریلیف مل سکتا ہے, اس پر آج غور کیا گیا. یہ تو تازہ ترین صورتحال تھی. دوسری طرف جیسے علینا نے آپ کو بتایا کہ اسلام آباد میں بھی آج ایک کور کمیٹی کا اجلاس ہوا. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس میں شرکت کی اور وزراء اعلیٰ بھی تھے 2 اس میں, اور بھی جو تمام جو امپورٹنٹ لوگ تحریک انصاف کے ان کو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کانفیڈنس میں لیا اپنی پالیسیز کے حوالے سے. بعد میں جو گفتگو ہوئی اس میں لوکل باڈیز کے جو انتخابات ہیں ان کا بتایا گیا کہ کس طرح جو میئرز ہیں ان کا ڈائریکٹ انتخاب ہوگا شہروں کا. شہباز ہمارے ساتھ ہیں, پوچھ لیتے ہیں ان سے. شہباز بتائیے ذرا آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں, کور کمیٹی میں کیا معاملات تھے جو زیر بحث آئے؟ جی بالکل سمیع صاحب, کور کمیٹی سے پہلے میں ایک بات جو ابھی آپ نے ذکر کی کہ حکومت اور جو TLP کے درمیان جو ایک معاہدہ ہوا تھا اس میں جب وزیر اعظم عمران خان علماء سے بھی ملے تھے تو اس وقت بھی یہ طے پایا تھا کہ سعد رضوی کو اگر عدالتیں رہا کرتی ہیں تو حکومت اس میں کسی قسم کی رکاوٹ کھڑی نہیں کرے گی. اور جو معاہدہ ہوا اس میں بھی یہ باتیں طے ہیں. حکومت اور جو مذاکراتی کمیٹی مفتی منیب جو اس کے گارنٹر بھی ہیں, یہ بات طے ہوئی تھی کہ جو 4 شیڈول کے مقدمات ہیں وہ بھی عدالتیں ختم کریں گی اور جو اس کے ساتھ ساتھ جو سعد رضوی کی رہائی کا معاملہ ہے وہ بھی عدالتیں, لیکن جو چھوٹے مقدمات ہیں اس پر جو ہے وہ کارکنان کو رہا کیا جائے گا. لیکن آج جو کور کمیٹی کا اجلاس تھا اس میں TLP پہ بالکل بات ہوئی ہے اور وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ میرا لانگ سٹینڈنگ شروع سے میرا یہ موقف تھا کہ میں کسی بھی قتل و غارت اور خون خرابے کا کبھی حامی نہیں رہا. مذاکرات سے معاملات طے ہو گئے, خوش اسلوبی سے طے ہو گئے, لیکن زیادہ بات اس پر نہیں ہوئی کہ سعد رضوی کے حوالے سے دوسرے کے کالعدم کے حوالے سے بھی حکومت کوئی بات نہیں کرنا چاہتی. اور وہ آج کے اجلاس میں صرف اتنی بات ہوئی ہے, وزیر اعظم نے کہا کہ مذاکرات ہمارے کامیاب ہو گئے اور خوش اسلوبی سے آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ معاملات جو ہیں وہ درست سمت پر چل پڑیں گے اور جو رکاوٹیں تھی ٹریفک کی روانی وہ بحال ہو گئی ہے. ساتھ ساتھ آج کے جو کور کمیٹی کے اجلاس میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے ایک بات کی گئی اور وزیر اعظم نے یہ کہا تمام پارٹی رہنماؤں کو کہ آپ بلدیاتی انتخابات کی تیاری کریں, لیکن ایک تبدیلی جو ہے وہ کی جا رہی ہے کہ اس بار جو میئر ہوگا یا چیئرمین ضلع کونسل ہوگا وہ براہ راست عوام منتخب کریں گے. یعنی کہ وزیر اعظم نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ڈیموکریسی جو ہے وہ پریویل کرے اور یہ ہمارا وعدہ تھا. اور لوکل گورنمنٹ ہم اس طرح لے کے آ رہے ہیں کہ اگر لاہور کا کوئی میئر لگے گا تو اس کو بجائے اس کے کہ لاہور کے کونسلر یا چھوٹے چیئرمین نہیں بلکہ لاہور کے عوام جو ہیں وہ ڈائریکٹ اس کو جو ہے وہ ووٹ ڈال سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آج کے الیکشن وزیر اعظم نے جو آئندہ انتخابات ہے اس کے حوالے سے کہا کہ ابھی سے آپ تیاری شروع کریں کیونکہ وقت اتنا زیادہ نہیں رہا. اب نومبر شروع ہو گیا, 1.5-2 سال جو ہے حکومت کے رہ گئے ہیں, تیاری ابھی سے کرنی ہوگی. مہنگائی کے حوالے سے آج کے اجلاس میں جو ہے وہ بات ہوئی اور کیونکہ گزشتہ کور کمیٹی اجلاس میں ایک وعدہ کیا گیا تھا کہ جو سبسیڈائز ریٹ پر پٹرول دینا ہے اور ایک معاشی پیکج جو غریب لوگ ہیں ان کو دینا ہے, اس پر وزیر اعظم 2 سے 3 دن میں قوم سے خطاب بھی کرنے جا رہے ہیں. اس پر وزیر اعظم عمران خان ایک تو تمام صورتحال پر قوم کو اعتماد میں لیں گے, ساتھ ساتھ کیونکہ آج وزیر اعظم نے معاشی ٹیم جو ہے وہ اس کو ہی بلایا تھا اور معاشی ٹیم نے جو اس وقت مہنگائی کی جو عالمی فنومینا ہے اس پر بریفنگ دی تھی اور وزیر اعظم نے کہا کہ چونکہ مسلسل پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں مگر اس کے باوجود ہم نے کوشش کی کہ عوام کو ریلیف دیا جائے. تو 2 سے 3 روز میں وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ قوم سے خطاب بھی کرنے لگے, اس میں وہ تمام صورتحال پر قوم کو آگاہ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو رحمت للعالمین اتھارٹی ہے اس پر جو ہے وہ آج کے اجلاس میں بات ہوئی. تو اس میں 3-4 نکات تھے جو کہ آج کے اجلاس میں زیر بحث ہے, لیکن جو مین فوکس تھا وہ یہی تھا کہ جو بلدیاتی الیکشن ہے اس کی تیاری کی جائے. سمیع صاحب, شاہ خاور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تیاری کی جائے, بالکل جی میں شاہ خاور صاحب کی طرف آتا ہوں اور تھوڑا سا یہ جو مہنگائی کی بات کر رہے ہیں, میری یہاں پر کچھ لوگوں سے لاہور میں بات ہو رہی تھی. جب گندم کی جب اس کی بوائی کی جاتی ہے, جب اس کو بیجنے کا ٹائم آتا ہے تو پچھلے سال DAP کھاد کی قیمت 3800 روپے تھی. ابھی اس وقت اس کھاد کی قیمت, ایک تھیلے کی قیمت 8000 روپیہ ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ شاید 1000 روپیہ اس میں اور اضافہ ہو جائے گا. آج میں دیکھ رہا تھا جو چینی ہے اس کی جو ایکس مل پرائس ہے وہ 119 روپے بتائی جا رہی ہے اور مارکیٹ میں 124 روپے کلو چینی جو ہے وہ فروخت ہو رہی ہے. اور ہمیں اس سے پہلے جب یہ سارا شوگر مافیا کی بات ہوئی, شوگر کمیشن کی بات ہوئی, تو بتایا گیا کہ گورنمنٹ نے بندوبست کر لیا ہے کہ اب 90 روپے کلو سے زیادہ چینی نہیں ہوگی.
لیکن جو ابھی شہباز جس چیز کا ذکر کر رہے ہیں واقعتاً جو مہنگائی ہے یہ ایک اتنا بڑا ایشو ہے اس وقت. لوگوں کی زندگیاں بہت زیادہ تنگ ہیں, اور اوپر سے ایک یہ اچھی خبر ہے اس لحاظ سے کہ جو بیرونی دنیا ہے وہ پاکستان کی اقتصادی صورتحال پر اب ذرا تھوڑا اطمینان کا اظہار کرے گی, کیونکہ شوکت ترین صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ IMF کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ہو گیا ہے آلموسٹ, یعنی معاملات طے پا گئے ہیں, اور نیکسٹ ویک جو ہے وہ ایک معاہدہ طے پا جائے گا. تو اگر یہ ہوتا ہے تو پھر جو ایک روپے پر دباؤ ہے, پہلے وہ سعودی عرب سے جو پیسے آئے ہیں اس کی وجہ سے بھی کم ہوا ہے, اور اگر یہ IMF سے $1 بلین اگر آئے گا, لیکن جو اس کا سینٹیمنٹ جائے گا اس سے ایسا لگتا ہے کہ ڈالر روپے کے مقابلے میں اب کمزور ہوگا, تھوڑا نیچے آئے گا, اور یہ جو ہمارے اوپر جو ایک قرضوں کے حجم میں اضافہ ہوا ہے اور مہنگائی میں بہت ساری چیزوں کے جو اضافہ ہوا ہے اس میں کمی ہوگی. اور وزیراعظم صاحب جس اقتصادی پیکج کی بات کر رہے ہیں وہ یہ شاید اپنے اس منصوبے کو وہ عملی جامہ پہنا سکیں. شاہ خاور میرے ساتھ ہیں. شاہ خاور, کچھ مہنگائی اور یہ جو معاملات ہیں اس وقت جو سچویشن ہے اس پر اگر آپ کچھ کامنٹ کرنا چاہیں تو وہ کامنٹ کریں, پھر ہم اپنی سٹوری کی طرف چلتے ہیں, وہ نیب والی. جی سمی, یہ تو بالکل مہنگائی کا تو ہر شخص ہے وہ شکار ہے, اور خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جن کی ایک محدود اور فکسڈ آمدن ہے, جو ملازمت پیشہ لوگ ہیں, چاہے وہ سرکاری افسران ہیں, پرائیویٹ سیکٹر ہیں یا چھوٹے طبقے کے جو تنخواہ دار ہیں, ان کے لیے تو ان کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے. میں آپ کو بتاؤں, کیونکہ ہر چیز کی پرائس بہت زیادہ ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں انٹرنیشنل فیکٹرز بھی ہوتے ہیں. پوری دنیا میں کووڈ کی وجہ سے چیزیں جو ہے ڈسٹرب ہوئیں, اکانومیز ڈسٹرب ہوئیں, اور اس سے مہنگائی بھی تقریباً پورے دنیا میں جو ہے وہ بڑی ہے. لیکن یہاں پہ کچھ چیزیں ایسی ہیں, اگر آپ بازار میں جائیں تو اگر آپ کوئی بھی ایک سبزی لیں تو اس کی ہر دکان پہ الگ ریٹ ہے, اور ان میں ان کی جو پرائسز ہیں اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کچھ تھوڑے سے انتظامات کر کے بھی ڈسٹرکٹ لیول پہ, سٹی لیول پہ, پہلے جو جیسے کہ وہ پرائس کنٹرول کمیٹیز ہوتی تھی, مارکیٹ کمیٹیز ہوتی تھی, ان کے نظام کو اگر تھوڑا سا مزید فعال کر دیا جائے تو کم از کم جو مصنوعی جو مہنگائی ہے اشیاء خورد و نوش کی, وہ تو کم از کم کم ہو سکتی ہے. تو اس پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے صوبائی حکومتوں کو اور ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کو. یہ تو ایک بہت بڑا عذاب ہے جو لوگوں کے اوپر ایک افریت کی طرح طاری ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا شاہ خاور, جو آج کی سب سے بڑی خبر ہے, پولیٹیکل خبر, نیا نیب آرڈیننس, اور اس کی جو ایک امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ چیئرمین کی جو تقرری ہے اب, یعنی چیئرمین کی جو ٹرمینیشن ہے وہ اب صدر مملکت کریں گے, اور وہ ان کو سارا اختیار دے دیا گیا. سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس جو پہلے اختیار تھا چیئرمین نیب کو ہٹانے کا, وہ اختیار اب چلا گیا صدر پاکستان کے پاس. تو یہ مجھے بتائیے, جو اس کو آج اپوزیشن نے جو ریئیکٹ کیا ہے, میں جو شہباز شریف صاحب نے جو بات کی ہے, اگر وہ ان کی پہلے گفتگو سن لیں تو پھر ذرا شاہ خاور میں چاہ رہا ہوں کہ آپ اس پہ کمنٹ کریں. یہ آپ نے شہباز صاحب کی بات سنی, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو NRO دے رہے ہیں, اور اس میں جو پرانے مقدمات جو قائم ہوئے ہیں وہ تو پرانے آرڈیننس کے تحت چلیں گے, لیکن اب آگے کے جو مقدمات ہیں وہ اس آرڈیننس کے تحت چلیں گے. اس میں بہت ساری رعایت بھی دے دی گئی ہیں, اور پھر جو چیئرمین کی تقرری یا ان کو ہٹانے کے اختیارات, یہ سارا معاملہ جو ہے یہ تو ایک وزیراعظم صاحب کے پاس سارا اختیار جا رہا ہے. پھر اس لحاظ سے تو اپوزیشن کی جو تنقید ہے, آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں شاہ خاور؟ دیکھیں سبھی بات یہ ہے کہ یہ جو ابھی سیکنڈ امینڈمنٹ آرڈیننس آیا تھا, اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ 2018 میں غالباً یا 19 میں ایک اس سے پہلے بھی ایک فرسٹ امینڈمنٹ آرڈیننس آیا تھا جو کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بن سکا تھا. اس میں بھی کچھ ایسی باتیں تھیں جو کہ موجودہ آرڈیننسز میں ہیں. ابھی یہ جو تھرڈ امینڈمنٹ آرڈیننس آیا, میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اور وزارت قانون کو تھوڑا سا پہلے ہوم ورک کر لینا چاہیے کہ وہ جو ابہام اس سیکنڈ امینڈمنٹ آرڈیننس 2021 میں تھے, وہ پہلے سے ہوم ورک کر کے اس میں ایسی چیزیں مربوط قسم کی ترامیم کرتے کہ جس میں دوبارہ آرڈیننس لانے کی ضرورت نہ پڑتی. ابھی جہاں تک اپوزیشن کا تعلق ہے, یا میاں شہباز شریف صاحب نے جو ابھی کہا ہے کہ یہ
हुकूमत ने अब एक पेशगी अपने आप को NRO दे दिया है। मैं समझता हूँ कि इसका तो अपोजिशन खुद मुतालबा करती रही है, जब गवर्नमेंट ने भी और इन्होंने भी अपनी अपनी अमेंडमेंट्स पेश की थी, जिसमें 34 अमेंडमेंट्स अपोजिशन ने भी पेश की थी, उसमें मेरा ख्याल है कि 25-26 अमेंडमेंट्स तो वो जो इन ऑर्डिनेंसेस में जो रिफ्लेक्ट कर रही हैं वो तो इनकी अपने मुतालबात भी ऐसे ही थे। तो मैं नहीं समझता कि ये सिर्फ गवर्नमेंट ने अपने आप को बचाने के लिए किया, बल्कि बहुत सारे केसेस में खुद अपोजिशन के बहुत सारे लोग, जिसमें PMLN PPP के लोग हैं, उन्होंने भी इसी ऑर्डिनेंस का बेनिफिट उठाते हुए कोर्ट्स में दरख्वास्त दे दी है, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स में, कि उनके केसेस इस ऑर्डिनेंस के तहत जो है वो ट्रांसफ़र किए जाएं। तो इसका जो इफ़ेक्ट है वो तो रिट्रोस्पेक्टिव है, ये प्रोस्पेक्टिव हरगिज़ नहीं है। तो इसका फ़ायदा उन मुकदमात में भी या उन इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरीज़ में भी होगा जो इस वक्त भी पेंडिंग है। तो मैं नहीं समझता कि ये प्रोस्पेक्टिव इसका इफ़ेक्ट नहीं है, इसका रिट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट है। जहाँ तक चेयरमैन नैब की जो है वो उनको रिमूव करने का जो तरीक़ाकार दिया गया है, वो तो अगर आप देखें कि वो जो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस है 1999, उसका जो एक्चुअल टेक्स्ट है उसमें भी ये लिखा हुआ है कि चेयरमैन नैब और प्रोसिक्यूटर जनरल की जो मियाद फ़िक्स की गई है, 4 साल चेयरमैन नैब की और 3 साल प्रोसिक्यूटर नैब की, उनको कोई भी नहीं निकाल सकेगा माँ सिवाय वो तरीक़ाकार जो कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जो है वो इम्पीचमेंट का है, उसके अलावा कोई तरीक़ाकार नहीं इस्तेमाल किया जा सकता। तो सेकंड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस में भी उन्होंने आर्टिकल 209 जो कि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और फेडरल शरीयत कोर्ट के जजेस को अपने ओहदों से बर्खास्त करने का जो तरीक़ाकार दिया गया है, ये सेकंड अमेंडमेंट में उन्होंने स्पेसिफिकली आर्टिकल 9 का जिक्र किया था। लेकिन अभी जो आज एक तीसरा अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस आया है, उसमें उन्होंने सदर मुमलिकत को इख्तियार दिया है कि चेयरमैन नैब को वही रिमूव कर सकते हैं, लेकिन वो तरीका इख्तियार करते हुए जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव करने का है और उसमें से आर्टिकल 209 जो पहले लिखा हुआ था उसको हज़फ कर दिया गया है। तो सभी ये तो फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस ये अभी भी इख्तियार जो है जो सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने का है, वो तो आर्टिकल 209 के अलावा और कोई तरीक़ाकार न किसी आइन और न किसी कानून में है। लेकिन एक फ़र्क ज़रूर है कि इस वक्त जो आर्टिकल 209 है और उसके तहत जो रूल्स बने हुए हैं, उसमें किसी भी सुपीरियर कोर्ट के जज की अगर वो कोई भी एक शहरी भी ये महसूस करता है कि उन्होंने अपने कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी की है, तो वो डायरेक्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को शिकायत दर्ज करा सकता है, और सदर मुमलिकत को भी ये इख्तियार है। लेकिन इसमें मुझे जो फ़र्क नज़र आ रहा है वो ये है कि तरीक़ाकार तो वही होगा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वाला ही, लेकिन कोई भी शख्स डायरेक्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चेयरमैन नैब के ख़िलाफ़ नहीं जा सकेगा। उसको जो भी दरख्वास्त देनी होगी वो सदर मुमलिकत को देनी होगी और सदर मुमलिकत मुझे एक ब्रेक लेनी है। आप बड़ी इंपॉर्टेंट बात करके कार तो वही होगा, लेकिन जो एप्लीकेशन है या दरख्वास्त है वो सदर मुमलिकत को देनी होगी और फिर वो चीज़ें जो हैं वो आगे जुडिशल काउंसिल को जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रेफर होंगी। मैं चाहूँगी कि आप इस पर मजीद भी बात करें, लेकिन प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी शाह साहब अपनी बात कंप्लीट कर लें। जो आप बता रहे थे कि एक्चुअली सदर को दरख्वास्त जाएगी और उसके बाद फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रेफर किया जाएगा। जी अलीना, देखिए अलीना, बात यह है कि इस वक्त भी जो मौजूदा चेयरमैन नैब हैं उनके ख़िलाफ़ कुछ दरख्वास्तें जो हैं उनको इम्पीच करने के लिए वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में पेंडिंग है। और आपको याद होगा कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इस सिलसिले में इजलास भी हुआ था और उसमें उन्होंने अटॉर्नी जनरल को मुआवनत के लिए तलब किया था। और वो जो उस वक्त अनवर मंसूर खान साहब थे गालबन अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान, तो उन्होंने कहा था कि मैं गवर्नमेंट से इंस्ट्रक्शंस लेके ये आपकी असिस्ट करूँगा कि क्या उसमें आर्टिकल 209 का जो प्रोसीजर है वो अडॉप्ट हो सकता है या कोई और हो सकता है। तो अब ये होगा कि इस ऑर्डिनेंस के आने के बाद अब जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मौजूदा चेयरमैन नैब के ख़िलाफ़ अगर कोई उनकी मुआवजे की कोई अगर दरख्वास्त पड़ी हुई है तो इस ऑर्डिनेंस के आने के बाद वो इनफेक्टिव हो जाएगी। तो अब जिसने भी कोई दरख्वास्त देनी है
वो सदर मुमलिकत को देनी है, और सदर मुमलिकत की सवाबदीद है कि वो मुनासिब समझें। तो वो जो मेरी इंटरप्रिटेशन है इस ऑर्डिनेंस की वो यही है कि वो जो मुनासिब समझेंगे वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रेफ़र करेंगे, क्योंकि अभी भी ये थर्ड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस में भी उनके चेयरमैन नैब की जो तनज़ली है वो उसी तरह हो सकती है जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की, और वो तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही उसका फोरम है। तो मैं समझता हूँ कि ये उनको एक थोड़ा सा एक तहफ़्फ़ुज़ दे दिया गया है कि बजाय कि इसके कि हर शहरी या कोई भी एग्रीव्ड पर्सन या जिसके भी नॉलेज में ऐसी बात हो कि चेयरमैन नैब ने कोई मिसकंडक्ट किया है, तो वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को डायरेक्ट नहीं दे सकेगा दरख्वास्त, वो सदर मुमलिकत को देगा। इसका मतलब ये हुआ शाह साहब कि चेयरमैन नैब अगर किसी आदमी के पास कोई एविडेंस भी है, कहीं पर कोई मिसकंडक्ट भी हुआ, तो जो पहले तो ये था कि वो सीधा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेज सकता था, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अगर उसको देखती कि ये मामला जो है ये थोड़ा गड़बड़ी है, तो वो चेयरमैन नैब के ख़िलाफ़ जो केस है या जो भी दरख्वास्त है या रेफरेंस है उस पर कार्रवाई कर सकती थी। अब किसी भी शख्स को इस बात का इख्तियार ही नहीं है कि वो डायरेक्टली सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये कुछ लिख के भेज सके। वो सदर पाकिस्तान के ऑफिस में जाएगा, और फिर अगर सदर पाकिस्तान समझेंगे, और यकीनन सदर पाकिस्तान तो फिर नून लीग की तरफ से अगर कोई गया, पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई गया, या कोई और ऐसी चीज़ गई, तो सदर पाकिस्तान तो कतई तौर पे नहीं समझेंगे, वो तो फिर वज़ीर आज़म साहब से मशवरा करेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि गोया अब जो एक चेयरमैन नैब की अगर कहीं पर कोई डिस्क्रिपेंसी पकड़ी भी जाती है, तो वो सदर पाकिस्तान का जो ऑफिस है वो एक फ़िल्टर की तरह काम करेगा, और वो नहीं जा सकेगी चीज़ आगे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। तो ये तो एक बहुत बड़ी प्रोटेक्शन है। ये तो एक अपोजिशन का ये कहना कि ये जनाब आप बिल्कुल एक इतना बड़ा, ये तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ये तो गवर्नमेंट के हाथ में सब कुछ आ गया कि वो किसकी दरख्वास्त को आगे भेज रहे हैं। जो एक चेक था चेयरमैन नैब के ऊपर कि मैं अगर कुछ भी गलत करूँ वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास चला जाएगा, और सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर मुश्तमिल ये आइनी इदारा जो है ये उसकी पूरी देखभाल कर सकता है, पड़ताल कर सकता है। वो तो एक फियर जो है वो तो फिर हटा दिया गया, और वहाँ पर गवर्नमेंट का अपना फिल्टर आ गया। खाबर शाह खाबर, बिल्कुल। देखें, जब इस तरह की कवानीन साजी होती है जो स्पेसिफिक होती हैं, चीज़ों के ऊपर फोकस्ड होती हैं, वो हमेशा उनको उन कवानीन साजी को पसंदीदा नज़रों से नहीं देखा जाता। आपके कहने का मकसद बिल्कुल दुरुस्त है कि अब चेयरमैन नैब ये मौजूदा, या अगर ये लॉ बरकरार रहा, आगे एक्ट ऑफ पार्लियामेंट भी बन गया, तो फिर उसमें चेयरमैन नैब जो है वो अपीस करेगा, वो प्लीज़ करेगा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का मतलब है कि वो जिनकी गवर्नमेंट है और जिनका मुंतखब शुदा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, तो वो उनको फेवर करने की कोशिश करेगा, उनको डिसप्लीज़ नहीं करेगा। तो फिर उसको इस बात का तहफ़्फ़ुज़ है कि जितने भी बड़े शवाहिद उनके ख़िलाफ़ अगर किसी एक आम शहरी के पास मौजूद हैं, तो वो जब सदर मुमलिकत को भेजेगा तो वो उनका ये सवाबदीद है कि वो उसको आगे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रेफ़र करता है या नहीं करता। दूसरा एक क्वेश्चन और भी लोगों के जहन में अभी आ रहा था, मेरे से बहुत सारे सहाफ़ी हज़रात ने भी पूछा कि ये सदर मुमलिकत को देने का मकसद ये है कि इसकी इंक्वायरी और एडजुडिकेशन भी सदर मुमलिकत करेंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसकी तशरीह ऐसे बनती है, क्योंकि इसमें जो कदगन लगा दी गई है कि उनको रिमूव सदर मुमलिकत करेंगे, लेकिन उसी मोड में जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की रिमूवल होती है। तो वो तो पहले भी चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो जज हज़रात हैं, जिनकी मुआवज़े की जो रेफरेंस अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मंजूर कर लेता है, तो वो तो रेफ़र फिर भी सदर मुमलिकत को करेंगे, सिफारिश करेंगे कि हमारी नज़र में उन्होंने जज साहब ने मिसकंडक्ट किया है और आप इस पे अप्रूवल दे सकते हैं। तो फाइनल अप्रूवल तो सदर मुमलिकत नहीं देनी है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये थोड़ा सा जगलरी ऑफ वर्ड्स कह लें, या जो कानून साजी में जो थोड़ी बहुत वो जो लीगल गड़बड़ होती है, ये वो हुई है। बेसिकली उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। बेसिकली ये आप कहना चाह रहे हैं, ये बड़ी बारीक वारदात की गई है। ये जगलरी वर्ड्स, ये यानी बात को घुमाया इस तरह से गया है
کہ ایک واردات کر دی گئی ہے اور سارا جو اختیار ہے وہ انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا ہے. لیکن پھر شاہ خاور مجھے یہ بتائیں کہ جی یہ جو پھر کہاوتیں کہانیاں اور یہ اتنی بڑی بڑی لمبی تقریریں کہ جناب یہ ریاست مدینہ ہے اور پرانی قومیں اس لیے تباہ ہو گئیں کہ وہاں پر قانون سب کے لیے ایک نہیں ہوتا تھا اور یہاں پر اکراس دا بورڈ ہوگا. تو تحریک انصاف نے تو الیکشن اسی لیے جیتا تھا کہ اکاؤنٹیبلٹی کی بات تھی, اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کی بات تھی, ایک بڑے شفاف نظام کی بات تھی. تو یہ اس طرح کے کام اگر ہیں تو جو پولیٹیکلی جو تشخص تھا پرائم منسٹر صاحب کا یا جو جماعت کا, تو وہ اس پر آپ ایک پولیٹیکل ورکر بھی رہے, تو کیا اس پر ڈنٹ نہیں پڑے گا یہ کہ کسی کو احساس نہیں ہے اس جماعت میں کہ یہ جو کچھ وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں, اس پر اپنی اوپینین بنائیں گے اور ان کا جو پرسیپشن ہے وہ اس حوالے سے خراب ہوگا؟ دیکھیں سبھی بات یہ ہے, جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ نے ابھی کچھ دن پہلے تو ایک سیکنڈ امینڈمنٹ آرڈیننس لے کے آئے تھے. اگر آپ نے اس میں اتنی جلدی مزید کچھ چینجز کرنی تھی اور وہ جو پہلے آپ نے وہ فراڈ پبلک ایٹ لارج جو تھا اس کو اگر آپ نے ختم کر دیا تھا, دوبارہ آپ نے اس میں شامل کر دیا جس میں مداربہ کے کیسز بھی ہیں, اور پھر اختیارات جو ہے وہ ثوابدیدی دینا صدر مملکت کو, واقعی وہ تو جو ریاست مدینہ ہے وہ تو ایک مثالی ریاست تھی جس میں کوئی فیوریٹزم کوئی فیورزم کسی کی ذات کے حوالے سے کبھی بھی کوئی نہ قانون, تو خیر وہ ادھر قرآن و سنت کا ہی قانون تھا, اسی پہ ہی سارے فیصلے ہوتے تھے. تو لیکن آج کل کے دور میں جس طریقے سے یہ صورت چل رہی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ریاست مدینہ کا لیول تھوڑا سا ان کو کم کر دینا چاہیے. ایٹ لیسٹ اب یہ کم از کم آ جائیں کہ جو ایک اس وقت کی اور بھی ایک مدینہ کی ریاست تو خیر ایک مثالی ریاست ہے, اس تک تو ہم پہنچ نہیں سکتے, تو کم از کم مدینہ کی ریاست سے یہ بغداد کی ریاست پہ کم از کم آ جائیں, اور اگر وہ اصول بھی اپنا لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. اچھا, آپ تو بغداد کی ریاست کا ذکر رہے ہیں, بغداد کے نام سے تو علی بابا 40 چور کی کہانی ذہن میں آ جاتی ہے. وہاں پہ تو بغداد میں تو وہ ساری کہانی تھی, وہ اشرفیاں اور وہ 40 چور اور علی بابا, وہ تو پھر بالکل ہی انٹائرلی وی گو انٹو ڈفرنٹ ڈومین. شاہ خاور نہیں سبھی ایک زمانے میں جب تاتاریوں نے جب تک بغداد پہ کو تاراج نہیں کیا تھا, بغداد جو ہے وہ علم اور فنون کا اور بڑی ترقی کا جو ہے وہ ایک بہت بڑا ایک سمبل تھا بغداد کی جو ریاست تھی یا بغداد کا جو شہر تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا لیول کم کر کے بغداد کی حد تک ہی آ جائیں اور کم از کم اس کے ہی تھوڑے سے اصول اگر اپنا لیے جائیں تو میرے خیال میں زیادہ بہتر ہوگا. بھائی دیکھیں, آپ کی بات صحیح ہے, بغداد میں کلچر تھا, فن تھا, اس میں میوزک تھا, اس میں اور بہت ساری رنگینیاں تھی, شہنشاہیت تھی وہاں پر. تو لیکن انصاف کے حوالے سے تو مجھے نہیں پتا کیا صورتحال تھی. اب اگر آپ کہہ رہے ہیں اس طرح کی چیزیں جو کلچرل ایکٹیویٹیز اور یہ ناچ گانا اور وہ سارا, تو وہ تو اس میں تو مجھے لگتا ہے کہ ہم شاید آپ سے بغداد کی اور بھی سٹوری سنیں گے, لیکن مجھے ایک بریک لینی ہے. اور اس میں اہم پوائنٹ ہے, اس سے پہلے جو آرڈیننس جاری کیا گیا تھا اس میں مشاورت کی بات کی گئی تھی, کمیٹی کی بات کی گئی تھی. اب یہ جو نیا آرڈیننس آیا ہے اس میں ڈائریکٹ جو ہے صدر صاحب ہیں اور پھر صدر صاحب جو ہیں وہ آگے سپریم جوڈیشل کونسل کو ریفر کریں گے. اس کا مطلب یہ جو موجودہ سیٹ اپ اور موجودہ شخصیت ہیں شاید وہی جو ہیں اپنے مقام پر رہیں گی. اس وجہ سے شاید یہ ساری چیزیں کی گئی ہیں. اور اگر یہ چیز اس لیے کی گئی ہے تو اس سے ایک اور چیز بھی سامنے آتی ہے کہ اپوزیشن جو بات کرتی ہے نیب نیازی گٹھ جوڑ کی, شاید وہ بھی ثابت ہوتی ہے. پروگرام میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا, جب بریک سے واپس آتے ہیں مزید بھی بات کرتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی سمیع صاحب, اب کچھ بغداد کی سٹوری سنا رہے تھے اور میرا بھی ایک چھوٹا سا سوال تھا. نہیں جی آپ کا سوال بھی میں نے سنا. میں جو نیب نیازی گٹھ جوڑ کی بات ہے اس پہ تو شاہ خاور جو ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے سے بیان فرما سکتے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے. میں تو صرف یہ کہہ رہا تھا کہ یہ بغداد کی ریاست اگر ہم نے بینچ مارک بنائی تو پھر یہ ملک جو ہم نے اسلامی ملک اسلام کے نام پر جو حاصل کیا تھا, یہ مجھے نہیں پتا پھر کس طرف چلا جائے گا. شاہ خاور, یہ مجھے جو علینا کا بھی جو سوال ہے
پہلے تو شاید ایسی بات نہیں تھی، لیکن اب یہ جو فلٹر لگایا حکومت نے، بڑی ایک واردات کی ہے باریک، اس کے بعد تو اپوزیشن کی بات میں کچھ تھوڑا وزن لگتا ہے ہمیں۔ دیکھیں بالکل لگتا ہے، دیکھیں وہ جو کہتے ہیں نا کہ سم تھنگ از ان سائڈ، وہ جو ہے نا دیر از سم ویئر ریٹ جو کہ اسمیل کر رہا ہے، بالکل دیکھیں اس طرح کی چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ پہلے تو میں اس کانسیپٹ کے خلاف ہوں کہ قانون سازی آپ آرڈیننس کے ذریعے کیوں کرتے ہیں، کیونکہ آرڈیننس کا اگر آپ شک پڑھیں آرٹیکل 89 تو اس میں تو یہ لکھا ہوا ہے کہ جب اسمبلی سیشن میں نہ ہو یا پارلیمنٹ سیشن میں نہ ہو اور اس وقت کوئی ایسی ایک افتاد پڑ گئی ہے، کوئی ایسی ایمرجنسی کریٹ ہو گئی ہے کہ جس کے بارے میں فیڈرل گورنمنٹ کو قانون ضروری بنانا ہے راتوں رات، تو وہ آرڈیننس کی شکل میں آتا ہے، جس کو 120 دن کے اندر اندر جو ہے اس کو پھر آپ کو ایکٹ آف پارلیمنٹ بنانا پڑتا ہے۔ اگر وہ اس وقت بھی نہ بنے تو پھر اس کو مزید آپ 120 دن کی توسیع دے سکتے ہیں قومی اسمبلی میں ایک قرارداد کے ذریعے۔ تو اس کو اگر آپ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بنائیں گے تو وہ کچھ عرصے کے لیے تو نافذ العمل رہے گا، لیکن اس کے بعد ختم ہو جائے گا۔ تو ایک تو میں اس کانسیپٹ کے خلاف ہوں آرڈیننس کے، اور دوسرا یہ ہے کہ ایک لفظ ہوتا ہے جو آپ انٹرپریٹیشن آف لاز کی جب بکس پڑھتے ہیں تو اس میں ہوتا ہے کہ فراڈ ود دی لیجسلیشن۔ تو اس طرح کی حرکتیں جو ہوتی ہیں وہ یہی سمجھا جاتا ہے کہ یہ قانون میں فراڈ ہے۔ تو اس کے بارے میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹس بھی موجود ہیں، اور ایسے قوانین کو ڈیپریکیٹ کیا گیا ہے اور ان کو سیٹ اسائڈ بھی کیا گیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ قوانین سازی جو ہے وہ بالکل وہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہونی چاہیے، کسی ایک گروپ کو فوکس کر کے یا اس کو فائدہ پہنچانے کے لیے نہیں ہونی چاہیے، وہ اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے۔ اور اسی لیے جو قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر جو قوانین سازی کا آئین میں ایک طریقہ کار دیا گیا ہے کہ اس میں آپ کی اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں، اس میں سب کی رائے آتی ہے اور اس کے بعد ایک سوچ سمجھ کے قانون سازی کی جاتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم اس سے انحراف کریں گے تو اس طرح کی صورتحال قوانین سازی میں سامنے آتی رہے گی، جو بعد میں سپیریئر کورٹس میں چیلنج ہو کے وہ سٹرائک ڈاؤن بھی ہو سکتی ہے۔ اچھا، ایک اور بات شاہ خاور میں چاہوں گا کہ وزیراعظم صاحب نے یہ اعلان فرمایا تھا کہ وہ سوالوں کے جواب دیا کریں گے قومی اسمبلی میں، پھر یہ کہا گیا کہ اپوزیشن انہیں بات نہیں کرنے دیتی، اور اب وزیراعظم صاحب پارلیمنٹ میں بہت ہی مشکل اور بہت ہی کم آتے ہیں۔ بڑے جو امپورٹنٹ ایشوز ہیں اس پر وہ قوم سے کہتے ہیں میں خطاب کروں گا، حالانکہ پوری دنیا میں جہاں پر یہ پارلیمانی جمہوریت چل رہی ہے، لندن کی، وہ برطانیہ کی خود وہ مثالیں دیتے ہیں، وہاں پہ وزیراعظم صاحب فلور پہ جا کے، فلور آف دا ہاؤس جا کے وہ گفتگو کرتے ہیں، جس کو ٹی وی جو ہے نیشنل میڈیا وہ دکھاتا ہے ان کو۔ تو وزیراعظم صاحب جو ہیں ان کی یہ ٹینڈنسی جو ہے وہ پارلیمنٹ میں نہیں جاتے اور قوم سے آ کے خطاب کرتے ہیں۔ کیا سوالات سے ڈرتے ہیں؟ کیونکہ جو وہ کچھ کر رہے ہیں ان کو پھر یہی بتا دیا جاتا ہے کہ جناب وہاں پر آپ جائیں گے تو بڑا وہ تو آپ کو پکڑ لیں گے، بات نہیں کرنے دیں گے، کیونکہ یہ جو بات ہے یہ تو ان کے مینیفیسٹو کے خلاف ہے، الیکشن سے پہلے وہ جو وعدے کرتے تھے ان کے خلاف ہے۔ کیا وجہ ہے کہ وہ پارلیمنٹ کی بجائے قوم سے خطاب کو ترجیح دیتے ہیں؟ اور ویسے جمہوریت کی بات ہوتی ہے لیکن پارلیمنٹ کو انتہائی خود انہوں نے بے توقیر کر دیا۔ کوئی بھی امپورٹنٹ ایشو جس پر وہ ایگری بھی کرتے ہیں اس کو پارلیمنٹ میں لے جانے سے گھبراتے ہیں، کہتے ہیں نہیں پارلیمنٹ میں لے گئے تو یہ معاملہ بڑا خراب ہو جائے گا۔ جی سبھی دیکھیں، جو پرائم منسٹر آف پاکستان ہوتے ہیں وہ لیڈر آف دی ہاؤس ہوتے ہیں نیشنل اسمبلی میں، اور اس کے بعد جو ہے لیڈر آف دی اپوزیشن ہوتا ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ ایک پارلیمانی روایات ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ پرائم منسٹر نے جب بھی وہاں پہ خطاب کرنے کی کوشش کی، اپوزیشن نے ادھر بہت زیادہ ایک ہنگامہ کریٹ کیا اور ان کی آواز جو ہے وہ ان کے شور میں یا نعروں میں بھی دب گئی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ جو ارینجمنٹ ہے، یہ ایک اچھا ماحول جو پارلیمنٹ کے اندر کریٹ کرنے کا ہے، یہ تو یا تو اسپیکر نیشنل اسمبلی یا چیئرمین سینٹ کا بنتا ہے، یا آپ کی اندر ایڈوائزری کمیٹیز ہوتی ہیں، اسپیکر نے بنائی ہوتی ہیں، جس میں رولز آف دا گیم طے ہوتے ہیں، اس میں باقاعدہ ایک طریقہ کار وضع کیا جاتا ہے کہ ابھی جو اجلاس ہونے والا ہے اس میں لیڈر آف دی ہاؤس نے بھی آنا ہے، اس میں اپوزیشن لیڈر نے بھی خطاب کرنا ہے، اور جس کا جو ڈیو رسپیکٹ ہے وہ ادھر دی جائے اور ان کو وہاں پہ بولنے کا موقع دیا جائے۔ لیکن بدقسمتی یہاں پہ یہ ہے کہ یہ جو زیادہ پارلیمنٹ کے جو نظام ہے اس کو آرڈر میں رکھنے کا زیادہ ذمہ داری اور فائدہ جو ہے وہ حکومت کو ہوتا ہے،
क्योंकि हुकूमत ने वहाँ पे अपने चीज़ें आवाम के सामने या पार्लियामेंट के सामने रखनी होती हैं। तो वहाँ पे अगर हमने देखा है कि जब अपोजिशन के कुछ लोग बोल रहे होते हैं या अपोजिशन लीडर बोल रहे होते हैं फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर, तो वहाँ पे हुकूमती वज़रा और अरकान जो है वो ख़ुद उस ऑर्डर को जो है वो डिस्टर्ब करते हैं। तो फिर लामहला जब लीडर ऑफ द हाउस भी हाउस में आएंगे तो अपोजिशन भी उसी तरह रेसिप्रोकेट करेगी। तो मैं समझता हूँ कि अपोजिशन और हुकूमत दोनों को, ट्रेजरी बेंचेस को, असम्बली में एक ऐसा माहौल ज़रूर जो है एक कायम करना चाहिए अपने बाहमी मुशावरत से और एक दूसरे के मैंडेट को तस्लीम करते हुए। तो मैं समझता हूँ कि अगर ये सूरत हाल हो तो फिर कोई भी असम्बली में जाने से घबराएगा भी नहीं, और वैसे भी मैं समझता हूँ कि घबराना चाहिए भी नहीं। आप लीडर ऑफ द हाउस हैं, आप प्राइम मिनिस्टर हैं, आप सेनेट में जाएं, आप कौमी असम्बली में जाएं, लोगों के सवालात के जवाब दें। और इसमें यह भी मैं आपको बताऊं कि अवाम से खिताब करना भी कोई बुरी बात नहीं है कि आप अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं, उन्होंने मेजॉरिटी में आपको मुंतखब किया है, तो आप कई मौके पे अवाम को भी कॉन्फिडेंस में लेते हैं। लेकिन जो गवर्नमेंट या जो कानून साजी है या आपने और जो बिज़नेस चलाने हैं, वो आपका घर जो है वो फिर कौमी असम्बली है, उस पर आप एक अच्छा माहौल कायम करें, आप वहाँ पे जाएं। और चूँकि प्राइम मिनिस्टर लीडर ऑफ द हाउस है, वो जवाबदेह है, तो फिर वो कौमी असम्बली को है और आवाम को भी। अच्छा, ये आज लोकल बॉडीज़ के हवाले से भी कोर कमेटी ने फैसले किए हैं और वो के इलेक्शंस जो हैं बड़े शहरों में वो डायरेक्टली होंगे मेयर्स के। इस वक्त जो पॉलिटिकल सूरत हाल है, महंगाई जितनी ज़्यादा है और भी बहुत सारे इश्यूज़ हैं, तहरीक इंसाफ के जो वोटर्स हैं वो जिनसे भी हमारी बात होती है वो थोड़े मायूस हैं मिस गवर्नेंस की वजह से, मामलात की वजह से। व्हाट डू यू सी एज ए पॉलिटिकल वर्कर कि ये जो लोकल बॉडीज़ इलेक्शंस हैं, कैंटोनमेंट के इलेक्शन में तो तहरीक इंसाफ कोई इम्प्रेसिव नहीं दिखा सकी और अब उसके बाद उन इलेक्शंस के बाद महंगाई ज़्यादा हो गई है, तो व्हाट डू यू सी एज ए पॉलिटिकल वर्कर? जी देखिए, मैं तो समझता हूँ कि पीटीआई गवर्नमेंट को लोकल गवर्नमेंट में काफ़ी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि लोगों के जो बुनियादी मसाइल हैं, महंगाई है और बेरोज़गारी है और वसाइल की कमी है, वो तो ज़रूर वो पेश नज़र होगी अब वोटर्स के नज़दीक। लेकिन एक चीज़ जो मैं समझता हूँ कि वो पॉजिटिव जो हमने सुना है कि वो अभी जो लॉ लाने जा रहे हैं, उसमें जो शहरों के मेयर होंगे या ज़िला कौंसल्स के चेयरमैन होंगे, उनका डायरेक्ट ज़िला या शहर जो है वो हर शहरी इंतखाब करेगा। तो मैं समझता हूँ कि इसमें कोई कबाहत नहीं है। और लेकिन उसके साथ साथ फिर आपने उस मेयर को या ज़िला कौंसिल के चेयरमैन को इंतज़ामी, माली और ये और अमन व आमा के जो है इख्तियारात ये भी देने पड़ेंगे। जिस तरह के आपकी यूएस में जो स्टेट्स गवर्नर्स होते हैं वो काफ़ी बाइख्तियार होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर ये एक कॉन्सेप्ट लाया भी जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। मुझे याद पड़ता है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भी जब लोकल बॉडीज़ के लिए एक कमीशन बनाया था, वो बैरिस्टर कमाल असफर कमीशन था, उन्होंने भी जो एक लोकल बॉडीज़ का एक खाका पेश किया था, उसमें भी डायरेक्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट गवर्नर्स का कॉन्सेप्ट था और उनका इलेक्शन भी डायरेक्ट होना था। तो मैं समझता हूँ कि इसमें अगर उनके पास इख्तियारात हों, माली, इंतज़ामी, हर तरह के, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। उसमें फिर ये फ़ायदा होगा कि जो छोटे सूबे जो ये शिकायत करते हैं कि हमें प्रॉपर जो है वो नुमाइंदगी नहीं मिलती या हमारे इख्तियारात कम हैं, हमारी अददी लिहाज से हमें इग्नोर किया जाता है, तो जब ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नरेट या डिस्ट्रिक्ट मेयर या ज़िला कौंसिल के जो चेयरमैन हैं वो डायरेक्ट जब उनका इंतखाब होगा, तो मैं समझता हूँ कि वो बेहतर तरीके से अवाम की जो है वो कर सकेंगे, नुमाइंदा होने का जो है अच्छा सबूत दे सकेंगे। तो इसमें मेरा ख्याल है कि कोई हर्ज नहीं है। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया समी साहब आपका भी, शाह खावर साहब आपका भी, शहबाज साहब। मेयर के इलेक्शन के हवाले से जो आ रही हैं खबरें पीटीआई की, उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि हो सकता है जनरल इलेक्शन में अगर मेयर पीटीआई का हो तो बहुत से फ़ायदे हो सकते हैं। खैर जी, आज के प्रोग्राम से हम सबको इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह ने के मान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।